बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलते कालम के साथ मैं आमिर रज़ा ख़ान। और जिस तरह से गुज़िश्ता गई रात जो है एक रशिया के करीब ज़लज़ला आया, 8.8 मैग्नीट्यूड का ये ज़लज़ला था, जिसके बाद सुनामी वार्निंग जारी कर दी गई। और अमेरिकन सदर ने भी इस पर बयान दे दिया और उन्होंने कहा कि आप महफूज रहें, लेकिन जानते रहें कि कहीं कुछ होने वाला तो नहीं है। ये बात आया ज़लज़ला रशिया में, ठीक है, उसके झटके जो हैं वो बहुत सारी ममालिक से जो है उसमें सुनामी की लहरें टकरा भी रही हैं। 3.3 मीटर तक ये ऊंचाई वाली लहरें हैं और इससे सुनामी जैसी कंडीशन जो है वो किसी वक्त भी पैदा हो सकती है। अलार्मिंग किया गया, ठीक है। जापान में न्यूक्लियर प्रोग्राम को भी बंद कर दिया गया और वहाँ पे लोगों को उस न्यूक्लियर प्लांट से जो कि के करीब था उसको वहाँ से हटा दिया गया और बहुत सारे लोगों को वार्निंग जारी की गई है कि वो अपने अपने मकानात खाली कर दें। बहुत ऊंचे दर्जे की लहरें जो हैं वो आ सकती हैं। और इसका अंदाज़ा आप इस बात से भी लगा लें कि अमेरिकन प्रेसिडेंट की जानिब से भी इस पर ट्वीट आ गया। बड़ी ख़तरनाक सूरत हाल है। और रशिया जो है, रशिया की मिनिस्ट्री, उसने अभी तक तो खैर किसी बड़े जानी नुकसान का नहीं बताया है, लेकिन इस कदर ऊंची लहरों से तबाही तो फैल सकती है। सुनामी पहले इस दुनिया देख चुकी है एक दफ़ा से, और उसके बाद जो है लोग बहुत ज़्यादा खौफज़दा हैं। लेकिन मेरे बोलते कालम का आज का मौजू ये वाला ज़लज़ला नहीं है। मेरा मकसद यहाँ पर बैठने का आपको ये बताना है कि सबसे ज़्यादा ख़तरा अमेरिका को है। जी, सबसे पहले तो आप बुखारी शरीफ की एक हदीस सुन लें जिसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, और ये अबू हुरैरा से रावी हैं और वो इसके रावी हैं इस हदीस के, और उन्होंने कहा कि क़यामत नज़दीक आने लगेगी तो ज़लज़ले ज़्यादा आएंगे। इसमें और दो एक बातों का भी ज़िक्र है जो कि शायद हमें पूरी होती नज़र आ रही हैं इस वक्त भी, और इसमें बहुत सारे मामला जो हैं ऐसे ही हैं। उन्होंने कहा कि ज़लज़ले बकसरत आएंगे, ज़माना करीब हो जाएगा, फितने ज़ाहिर होंगे, कत्ल व गारतगरी बढ़ जाएगी, मारने वालों का और मरने वालों को ये पता नहीं होगा कौन मार रहा है कौन मर रहा है। दौलत की बुगदाद होगी और बहुत सारा ऐसा माल जो कि नहीं होना चाहिए वो होगा। बहुत सारी चीज़ें हैं इसमें आ जाती हैं, लेकिन इसके अलावा मुझे आज के ज़लज़ले का सुनने के बाद आज से कुछ 40 साल 35 साल पहले मुझे पाकपतन में लगा एक पोस्टर याद आया। मैं पाकपतन अड्डे पे खड़ा था और वहाँ पर एक पोस्टर लगा था जिसमें समंदर की लहरों को उठता हुआ दिखाया गया था और कहा गया था कि अमेरिका इस तरह के ज़लज़ले से तबाह हो जाएगा। पोस्टर पता नहीं किसने बनाया था, किस जमात का बना हुआ था, लेकिन इतना तो मुझे याद नहीं है। लेकिन मैं जब भी कभी दोस्तों के साथ हंसा करता था तो मैं कहता था यार हम तो ये दुआ कर रहे हैं कि अमेरिका जो है वो टेक्नोलॉजी से हमसे तबाह नहीं होगा, ज़लज़लों से तबाह हो जाएगा। लेकिन ये बात अब हकीकत पर मबनी है कि अमेरिका की तबाही एक ज़लज़ले का नतीजा होगी। है ना बड़ी बात। और इस ज़लज़ले का नाम भी साइंटिस्ट रख चुके हैं, इसको कहते हैं द बिग वन। जी हाँ, बहुत बड़ा ज़लज़ला है। और ये इसकी अगर आप चीज़ों को देखना शुरू करें, इसकी तहकीक को पढ़ना शुरू करें तो आप खुद भी खौफज़दा हो जाएंगे कि क्या अमेरिका वाकई एक ऐसे आतिशफ़शां पर बैठा है जो किसी वक्त भी फट सकता है। हज़ारों लोग जान से जा सकते हैं, बिलियन एंड ट्रिलियंस डॉलर का नुकसान हो सकता है। बड़ी बड़ी बुलंदो बाला इमारतें और बुलंदो बाला दावे और उनकी सिक्योरिटी और उनकी फ़ौज और उनकी असला और टेक्नोलॉजी सब खसो हशाक हो सकती हैं। और ये मैं नहीं कह रहा, अमेरिकन जो है यूएस जियोलॉजिकल सर्वे की रिपोर्ट है जिसने बताया है कि इनके पास सान एंड्रियास फॉल्ट पर जो है एक ऐसी फॉल्ट लाइन है जिसकी लंबाई जो है 800 किलोमीटर है और कहा जाता है कि ये हालात से भी नज़र आती है। ये फॉल्ट लाइन ऐसी है जिसमें दो आप भी समझते हैं इसको कि ज़लज़ला कैसे आता है, तो टेक्टोनिक प्लेट्स जो हैं वो आपस में टकराती हैं। तो साइंटिस्ट का ख्याल है कि हर 150 से 200 साल के दरमियान ये प्लेट्स आपस में टकरा कर एक ज़लज़ला पैदा ज़रूर करती हैं। और छोटे छोटे ज़लज़ले तो क्योंकि ये तैर रही होती हैं तो आते ही रहते हैं। लेकिन ये जो फॉल्ट लाइन है जिसको वो कहते हैं कि सदर्न कैलिफोर्निया जो है के पास ये सान एंड्रियास फॉल्ट पर जो है इसका को 300 साल गुजर गए, ये खामोश है। अब इसकी खामोशी जो है
یہ سائنٹسٹ کو پریشان کر رہی ہے اور ان کا ماننا ہے کہ یہ اپنی فورس کو جمع کر رہی ہے، اور جب یہ فورس پورے طریقے سے باہر نکلے گی، یعنی زلزلہ آئے گا تو اتنے میگنیچیوڈ کا ہوگا کہ امریکہ کی بہت ساری ریاستیں صفحہ ہستی سے مٹ جائیں گی، اور یعنی اس میں بہت زیادہ نقصان ہوگا۔ صفحہ ہستی سے تو کیا مٹنا ہے، لیکن ان کا نقصان بہت زیادہ ہوگا۔ اور اس میں دا شیک آؤٹ سینیریو 2008 میں ایک مقالہ لکھا گیا تھا، اس کا نام تھا دا شیک آف سینیریو۔ اس کے اندر بھی اسی کی نشاندہی کی گئی کہ یہ جو زلزلہ ہے یہ 7.1 میگنیچیوڈ کا ہوگا، لیکن یہ بہت ہی زمین کے قریب ہوگا، جس کی وجہ سے نقصان بہت زیادہ ہو سکتا ہے۔ کیلیفورنیا زلزلہ پروبیبلٹی ماڈل، یہ بھی ایک مقالہ ہے جس میں یہ بتایا گیا ہے کہ یہاں پر زلزلہ ہے، اور ان کا یہ ماننا ہے ان کی اسٹڈی کے مطابق کہ 300 سال سے یہ ٹیکٹونک پلیٹ جو ہے یہ خاموش ہے، اور یہی سب سے بڑا وجہ ہے۔ سدرن کیلیفورنیا ارتھ کوئک سینٹر نے بھی ایک اس بارے میں 2019 میں لکھا تھا، دا فزکس آف ارتھ کوئک فالٹنگ، یہ 2019 کا مقالہ ہے۔ اس کے اندر بھی اسی زلزلے کی نشاندہی کی گئی ہے، جس کو دا بگ ون نام دیا گیا۔ اس کو بگ ون نام کیوں دیا گیا یہ بھی میں آپ کو بتاؤں گا۔ ڈاکٹر لوسی جونز ہیں جنہوں نے ایک کتاب لکھی زلزلوں کے اوپر، اور اس کا نام دا بگ ون تھا۔ یہ کتاب جو ہے اس میں ہاؤ نیچرل ڈیزاسٹرز ہیو شیپڈ ہیومینٹی، 2018 کی یہ کتاب ہے جی، جس میں اس زلزلے کے متعلق بہت ساری تحقیقی چیزیں جو ہیں، جو یہاں میں خیر بیان بھی نہیں کر سکتا ہوں، وہ لکھی گئی ہیں۔ پھر اس کے بعد ایک مقالہ ہے، تحقیق ہے، سان انڈریاس یاس فالٹ کی مائکرو ٹیکنیکل سرگرمیاں، اس کے بارے میں بھی ہے۔ پھر سائنسی جرنلز ہیں، یعنی 2019 2020 21 22 مسلسل یہ پیش گوئیاں کی جا رہی ہیں کہ 300 سال سے یہ کیلیفورنیا کے نزدیک فالٹ رینج جو 800 میل لمبی ہے خاموش ہے، اور اس کی خاموشی کی بڑی وجہ یہ ہے کہ یہ اپنی طاقت جمع کر رہی ہے۔ میں آپ کو ایک اور بات سے بھی آگاہ کروں کہ جو امریکہ ہے یہ 10 فالٹ لائن کے اوپر ہے۔ اس میں سب سے بڑی سان اینڈریاس فالٹ لائن ہے، جس کی لمبائی میں آپ کو بتا چکا ہوں۔ ڈینالی فالٹ ہے جو کہ 740 میل لمبی ہے۔ اس کے بعد ان کے پاس نیو میڈرل زلزلہ زون ہے 150 میل لمبا، یہ بھی پورا ایک علاقہ ہے۔ پھر اس کے بعد ہیورڈ فالٹ ہے، یہ سان فرانسسکو کے نزدیک ہے۔ اس سے پہلے جو میں نے بتایا تھا وسطی نیو میڈرل زلزلہ زون جو ہے وسطی ریاستہائے متحدہ میں واقع نیو میڈرل زلزلہ زون مسوری کے قریب ہے۔ پھر اس کے بعد انہوں نے کہا جی کیسکیڈیا سب ڈویژن زون، یہ بھی موجود ہے، اس کی لمبائی 620 میل ہے۔ اور یہ کیسکیڈیا جو ہے یہ اس میں بھی زلزلہ آج سے کچھ 150 سال پہلے آ چکا ہے، اور کافی شدت کا زلزلہ تھا، اور یہ اس کے جھٹکے جو ہے جاپان تک محسوس کیے گئے تھے۔ پھر وہ ساج فالٹ لائن ہے 240 میل تک ہے۔ امپیریل فالٹ لمبائی 55 میل، سان جنسٹو فالٹ لمبائی 140 میل، ایلسونر فالٹ لمبائی 180، ریو گرانڈ رفٹ لمبائی 300 میل۔ یہ وہ ساری فالٹ لائنز ہیں جو کہ امریکہ میں موجود ہیں، اور امریکہ ان کے اوپر بیٹھا ہوا ہے۔ سائنٹسٹ کا یہ ماننا ہے یا ان کی تحقیق یہ ہے کہ ان میں جو سب سے بڑی 800 میل لمبی فالٹ لائن ہے جس میں زلزلے آنے کا زیادہ امکان ہے، سان اینڈریاس فالٹ لائن، جس کی لمبائی 800 میل بتائی جاتی ہے۔ اب کلومیٹرز میں آپ خود نکال لیجئے کتنی ہے۔ اس میں اگر زلزلہ آئے گا تو یہ باقی فالٹ لائن کو بھی افیکٹ کرتا ہوا چلا جائے گا، یعنی پورا کا پورا امریکہ جو ہے ایک مرتبہ ہل جائے گا۔ دا بگ ون اسی لیے اس کو کہا جاتا ہے۔ 300 سال سے یہ پلیٹیں جو ہیں خاموش ہیں، تو کیا امریکہ کی تباہی کسی زلزلے کا نتیجہ ہوگی؟ اب آپ حدیث مبارکہ کو دیکھ لیں کہ زلزلوں کی شدت میں اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے۔ آپ کو پتہ ہے کہ ہر آنے والے دن میں دنیا کا کوئی نہ کوئی خطہ کسی نہ کسی منٹ میں زلزلے کا شکار ہو رہا ہوتا ہے، اور آپ کی سیسمک سینٹرز جو ہیں اس کی نشاندہی کر رہے ہوتے ہیں۔ آپ بتا سکتے ہیں کہ پاکستان میں کتنے زلزلے آئے، زلزلے آ رہے ہوتے ہیں، آپ کو محسوس نہیں ہوتے، اس لیے کہ ان کا میگنیٹیوڈ کم ہوتا ہے، یعنی فالٹ لائن اور ٹیکٹونک پلیٹیں جو ہیں وہ آپس میں ہل کر زلزلہ تو پیدا کر رہی ہیں، ارتاش تو پیدا کر رہی ہیں، لیکن اس میگنیٹیوڈ کا نہیں ہے کہ آپ کو فیل ہو۔
تو زلزلوں کا زیادہ آنا تو اب ثابت ہو گیا ہے، اور دنیا میں جس طرح سے قتل و غارت و خون گری اور اس میں امریکہ کا شامل ہونا ہے یہ بھی آپ کے سامنے ہے۔ فتنے بھی روز بروز اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو فتنوں سے، زلزلوں سے، ناگہانی آفات سے، اموات سے محفوظ رکھے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔